हम्दुल्लाह अला रसूल करीम। आज हम अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर साहब के इस्तीफे के बारे में बात करेंगे। हमारे साथ आजम गिल साहब मौजूद हैं जो कई सालों से सुप्रीम कोर्ट कवर कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर रिपोर्टर की हैसियत से आज हम उनसे पूछेंगे कि अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर साहब ने इस्तीफा क्यों दिया है। बहुत शुक्रिया सर। पहली बात तो ये है कि जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर खान साहब हैं, उनको कल अदालत उज़्मा की जानिब से बड़े सख्त सवालात का जो था वो सामना करना पड़ा और उसकी वजह ये थी जो परसों की जो समाअत थी जस्टिस काजी फाइज़ा केस जो कि अदालत उज़्मा का लार्जर बेंच 10 रुकनी बेंच जो है इस मामले की समाअत कर रहा है कि क्या सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई रोकी जाए या उस कार्रवाई को जारी और सारी रखा जाए। तो इस हवाले से मुख्तलिफ बार्स ने और पाकिस्तान बार की जानब से, सुप्रीम कोर्ट बार की जानब से, सिंध बार और दीगर बार्स की जानब से अदालत उज़्मा से रुजू किया गया है। तो उसमें परसों अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की जानब से एक बात कही गई कि बेंच क्यों तब्दील करवाया गया और उसके साथ साथ ये बेंच तब्दील करवाने पे और दरखास्त जो कि जस्टिस काजी फाइज़ा की जानब से पिटीशन तैयार की गई थी उसमें कौन लोग शामिल हैं उन सबको वो जानते हैं। जिस पर अदालत उज़्मा का जो ये बात सुनने पर अदालत उज़्मा ना सिर्फ हैरान हुई बल्कि वहां पे जितने भी हम रिपोर्टर्स बैठे थे या दीगर वकला बैठे थे वो तमाम के तमाम बड़े हैरान थे, क्योंकि इससे ये तासर वो तकवीयत उस चीज को मिल रही थी जिसका इतराज जस्टिस काजी फाइज़ा की जानब से उठाया गया था कि जजेस की और उनकी जो है वो जासूसी की गई। तो इस बात से उनके मौक़िफ़ को तकवीयत मिल रही थी। ये अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान इस बात की बाकायदा तौर पर तस्दीक कर रहे थे। तो उसके बाद कल जो हियरिंग हुई उसमें अदालत उज़्मा की जानब से ये कहा गया या तो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान अनवर मंसूर खान साहब जो है सबूत फराहम करें अदालत को या फिर तहरीरी तौर पर जो है वो अदालत उज़्मा से अपनी की गई बात से हवाले से माफी मांगी। तो इसी बात के पेश नजर पाकिस्तान बार काउंसिल की जानब से भी एक अपना उनका एक प्रेस रिलीज जारी की गई और उन्होंने अटॉर्नी जनरल के हवाले से अपना नुक्ता नजर जो था वो वादे किया, जिस पर आज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने जो रेजिग्नेशन जो है वो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब को भिजवाया। उसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि उन्होंने रिजाइन जो करने का फैसला किया बेसिकली उनकी अपनी बार्स के लोगों का अदम एतमाद था जिस बिना पर जो है वो कर रहे हैं। बेसिकली बार्स का उन्होंने सहारा लिया। असल मुहर्रिकात जो हैं वो जस्टिस काजी फाइज़ा वाला केस जो था उसमें उनकी जानब से जो बात की गई थी असल वजह जो है उनके इस्तीफे की वही है। लेकिन अब अदालत की जानब से उन्हें तहरीरी तौर पर अपने जो बात थी उस हवाले से आगाह करना है या फिर तहरीरी तौर पर माफी मांगनी है या शवाहद अदालत उज़्मा के सामने रखने हैं। लेकिन अब अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का जो बड़ा अहम तरीन ओहदा होता है, इस वक्त बहुत से अहम तरीन केसेज अदालत उज़्मा में ज़ेर समाअत हैं, जिसमें जो सबसे अहम और अहम तरीन और अहम नोयत का जो मुकदमा अदालत उज़्मा में ज़ेर समाअत है वो जस्टिस काजी फाइज़ा साहब का रेफरेंस का मामला जो है और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई को रुकवाने के हवाले से जो फुल कोर्ट जो लार्जर बेंच 10 रुकनी लार्जर बेंच जस्टिस उमर अता बंदियाल की सुनवाई में कर है उसमें अदालत में तहरीरी जो है वो जवाब और अपना मौक़िफ़ अदालत में हुकूमत की जानब से आना है। लेकिन अब अटॉर्नी जनरल का ओहदा खाली होने से एक बड़ा बुहरान किस्म का जो है वो नया बुहरान जो है उसका शिकार हो चुका है। क्या आप ये समझते हैं कि ये इस्तीफा हुकूमत के कहने पर उन्होंने दिया है? इसमें अगर हुकूमत के हवाले से कहें एक बात तो इसमें कोई दो राह नहीं है कि अटॉर्नी जनरल की जानब से कल जो परसों जो बात की गई थी अदालत उज़्मा के सामने वो उनकी एक बहुत बड़ी गलती थी। उन्होंने जो बात की कि जजेस की जासूसी से मुतल्लिक जो तासर पाया जा रहा था उसको एक बड़ी तकवीयत पहुंची थी, तो उससे यही तासर जा रहा था कि ये जैसे हुकूमत की अमा पे बात कर रहे हैं, इसमें हुकूमत की जानब से कोई इस तरह से था। तो लेकिन ये अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान का अपना जाती मौक़िफ़ था और जिस पर अदालत उज़्मा के में जो ज़ेर समाअत मुकदमा था उसको बल्कि यूं लग रहा था जैसे अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान हुकूमत के नुमाइंदे नहीं बल्कि जस्टिस काजी फाइज़ा केस को जो है वो मजबूत करें, जस्टिस काजी फाइज़ा ही के केस को आगे लेकर जो है वो चल रहे हैं। लेकिन अब जो असल मामला है कि अब अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान बनेगा कौन, ये एक बड़ा अहम नोयत का सवाल है, क्योंकि नईम खान जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पीटीआई फंडिंग के मामले में था
یا پینما کیس میں جو نعیم بخاری صاحب وکیل رہ چکے ہیں انہوں نے بھی اٹارنی جنرل پاکستان کا عہدہ قبول کرنے سے انکار کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو اہم پاکستان تحریک انصاف کے اہم شخصیات ہیں، اہم لائرز ہیں، ان کی جانب سے بھی گائے بگائے انکار کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑ رہا ہے. تو اب ایڈوکیٹ جنرل پنجاب جو ہیں جمال سکیرا صاحب، جو کہ کچھ ہی عرصہ قبل جو ہے وہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب تعینات ہوئے ہیں، اب ان کو بھی اس معاملے میں ان کا نام بھی جو ہے وہ زیر غور ہے. لیکن اٹارنی جنرل آف پاکستان جو بھی بنے گا، جس کا نام بھی سامنے آئے گا، اس کے لیے اس وقت جو ہے وہ بہت بڑی چیلنجنگ پوزیشن ہے. اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج کا اسے سامنا کرنا پڑے گا. لیکن اب یہ اٹارنی جنرل آف پاکستان نے اپنی عدالت عظمیٰ میں دی گئی اسٹیٹمنٹ کے بعد ایک نئی بحث کو جو ہے وہ جنم دے دیا ہے کہ کیا ججز کی سپریم کورٹ آف پاکستان کے معزز ججز کی واقعی جاسوسی کی جاتی ہے؟ اگر کی جاتی ہے تو اس کا اختیار کس نے انہیں اس حوالے سے اختیار دیا ہے اور اس کے محرکات کیا ہیں اور کیوں کی جاتی ہے؟ یہ ایک اہم نوعیت کے سوالات جو ہیں، اہم نوعیت کی جو بحث ہے اس نے جنم دیا ہے. جسٹس فائز عیسیٰ کا کیس جو ہے وہ آپ کیا رخ اختیار کرے گا؟ جسٹس قاضی فائز صاحب والا جو کیس کا معاملہ ہے اس میں اب باقی تمام جو فریقین تھے ان کے دلائل عدالت عظمیٰ میں آ چکے ہیں. اب حکومت کی جانب سے جو دلائل ہیں وہ عدالت میں آ رہے ہیں. اب عدالت کو حکومت نے اپنے موقف سے، اپنے نقطہ نظر سے آگاہ کرنا ہے، جو کہ ذریعہ ہوتا ہے اٹارنی جنرل آف پاکستان کا. اب اٹارنی جنرل آف پاکستان انہوں منصور صاحب نے ریزائن کر دیا ہے. اب جو بھی اٹارنی جنرل آئے گا وہ یقینی طور پر نہ صرف عدالت عظمیٰ کو اسی کیس کو لے کر آگے چلے گا، اپنے دلائل عدالت عظمیٰ کے سامنے رکھے گا کہ ان کا حکومت کا اس معاملے پہ کیا موقف ہے، کیا نقطہ نظر ہے. اس کے بعد جو ہے وہ اس کیس کو آگے جو کارروائی ہے وہ منطقی انتہا تک پہنچے گی. آنے والے دنوں میں کوئی کیا بڑی پیش رفت ہو سکتی ہے؟ آنے والے دنوں میں جو بڑی پیش رفت کے حوالے سے یہی ہے کہ ایک تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب والا کیس جو ہے، جو بطور طالب علم، لا کے طالب علم اور صحافت کے طالب علم کے طور پر میں سمجھتا ہوں کہ اٹارنی جنرل نے جسٹس قاضی فائز والا جو کیس تھا اس کو مکمل طور پر ختم کر دیا ہے. بلکہ اٹارنی جنرل نے اپنی ہی ہاتھ جو ہے وہ مکمل طور پر باندھ دیے ہیں، کاٹ دیے ہیں، کیونکہ انہوں نے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا موقف تھا، جو ان کا سارا معاملہ کیس جو دار و مدار تھا کہ ججز کی جاسوسی کی جا رہی ہے، ان کی جاسوسی ہوتی ہے، تو اس چیز سے جو تھا وہ اس سے جو ہے اس کے بیان کو تقویت پہنچی ہے. اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے حکومت کا جو ریفرنس تھا، جو حکومت نے ریفرنس بنایا تھا کہ انہوں نے جائیدادیں چھپائی ہیں، تو وہ آٹومیٹیکلی کیس ختم ہو جائے گا اور حکومت کو اس سے بہت بڑی سبکی کا سامنا کرنا پڑے گا. بلکہ نہ صرف سبکی کا سامنا کرنا پڑے گا، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب مستقبل کے چیف جسٹس آف پاکستان بھی بنے گے. کیونکہ اب جسٹس گلزار صاحب جو چیف جسٹس ہیں، اس کے بعد جسٹس عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان کا آج سے 2 سال بعد قلم دان سنبھالیں گے. اور اس کے بعد کچھ ہی عرصہ جسٹس جو عمر عطا بندیال صاحب ہیں، ان کے بعد جسٹس قاضی فائز جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان بنیں گے. اور اس وقت الیکشن کے جو ہے وہ بھی دن جو ہیں وہ بڑے قریب ہوں گے اور الیکشن کا دورہ ہوگا. تو اس لحاظ سے بھی یہ ایک بڑی اہم نوعیت کی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے. کیونکہ اگر قاضی فائز صاحب بچتے یہ تاثر اس چیز سے جو ہے وہ مزید ایک ڈفرینٹ رخ جو ہے وہ اختیار کرے گا. تو اس لیے حکومت کے لیے بھی قاضی فائز کا کیس جو ہے وہ بڑا اہم ہے کہ اس کو سبکی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. لیکن فی الوقت تک جتنا بھی کیس تھا، جتنی بھی بات کی جانب سے عدالت عظمیٰ سے رجوع کیا گیا تھا، ان تمام کے موقف کو اٹارنی جنرل آف پاکستان نے انڈورس کیا ہے. اس کے خلاف نہیں بلکہ اس کے انڈورس کیا ہے. یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے. تھینک یو جی، شکریہ.